सुपर पावर्स को निस्तो नबूद करने वाले इस मुल्क की बात करने लगे हैं जो दुनिया में अपना अलग नाम रखता है। आज दिलचस्प हकायक और इस मुल्क की तारीख की बात करेंगे। आप देख रहे हैं आज की दुनिया। अफगानिस्तान की जोग्राफियाई अहमियत ऐसी है, ये मशरक़ वस्ती, जनूबी एशिया और वस्ती एशिया को जोड़ने का एक पुल का किरदार अदा करता है। अफगानिस्तान का ज़्यादातर एरिया पहाड़ों पर मुहित है और लोग ज़्यादातर कबायली हैं। यही वजह है कि दुनिया की सारी बड़ी ताकतें अफगानिस्तान पर कब्जा नहीं कर सकें और उनको हार का सामना करना पड़ा। अफगानिस्तान के मल्ले वकूह की बात करें तो इस मुल्क के मशरक और जनूब की तरफ पाकिस्तान आता है, शमाल मशरक में चाइना, शमाल की तरफ तुर्कमानिस्तान और ताजिकिस्तान आते हैं और मगरब की तरफ बॉर्डर ईरान के साथ लगता है। अफगानिस्तान में कोई समंदर नहीं है, इसी वजह से कोई समुंदरी बॉर्डर किसी मुल्क से नहीं लगता। पहले अफगानिस्तान की तजारत का इनसार सिर्फ पाकिस्तान की बंदरगाहों से था, अब ईरान की बंदरगाह से भी तजारत की जाती है। अफगानिस्तान का शुमाली इलाका बहुत दिलकश और बहुत खूबसूरत है। अफगानिस्तान में चार दरिया हैं, लेकिन फिर भी अफगानिस्तान में पानी की किल्लत बहुत ज़्यादा पाई जाती है। मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान का कुल रकबा 6,52,630 स्क्वायर किलोमीटर है। रकबे के लिहाज से अफगानिस्तान दुनिया में 40वें नंबर पर आता है। अफगानिस्तान की कुल आबादी 3,80,00,000 है। आबादी के लिहाज से अफगानिस्तान दुनिया के 45वें नंबर पर आता है। अफगानिस्तान का कॉलिंग कोड +93 है और डोमेन नेम .af है। अफगानिस्तान की करेंसी को अफगानी कहा जाता है और अफगानिस्तान में दूसरी बड़ी करेंसी डॉलर है। अफगानिस्तान में तर्ज हुकमरानी इस्लामी जमहूरिया है। अफगानिस्तान में 12% हिस्सा काश्तकारी के काबिल है और काश्तकारी 1% हिस्से पर भी नहीं होती। अफगानिस्तान में तेल के ज़खायर बहुत हैं, मगर जंग ज़्यादा होने की वजह से तेल की ड्रिलिंग नहीं हो सकी। अफगानिस्तान में मौसम गर्मियों में शदीद गर्म और सर्दियों में शदीद सर्द होता है। काबुल शहर में 2 माह तक बर्फ पड़ी रहती है। जलालाबाद में मौसम गर्म और बारिशें ज़्यादा होती हैं। 3 सुपर पावर्स को शिकस्त देने वाला ये मुल्क दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में शुमार किया जाता है। शहरों के अलावा ज़्यादातर लोगों के घर कच्चे हैं। मुल्क की बड़ी आबादी जंग के दौरान पाकिस्तान और ईरान में हिजरत कर गई थी। ईरान में जिन्होंने हिजरत की वो ज़्यादातर वापस जा चुके हैं। अफगानिस्तान में ज़ेर माश असले की तजारत और अफीम से जुड़ गया, क्योंकि 40 साल से इस इलाके पर जंग मुसल्लत की हुई है। दुनिया की अफीम का 45% काश्त अफगानिस्तान से होती है। अफगानिस्तान में सूबे को वलायत कहा जाता है। अफगानिस्तान के कुल 34 सूबे हैं। काबुल अफगानिस्तान का दारुल हुकूमत है। काबुल शहर में 40,00,000 लोग रहते हैं और काबुल अफगानिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। दूसरा बड़ा शहर कंदाहार और तीसरा बड़ा शहर हरात आता है। अफगानिस्तान में 45% पश्तून आबाद हैं, 25% ताजिक आबाद हैं, 20% हज़ारा आबाद हैं, 8% उज़्बेक आबाद हैं, 2% बलोच, 3% तुर्कमान, बाकी आबादी दीगर बसने वाले कबाइल की है। 50% इलाके पर दर्री जबान बोली जाती है। 35% हिस्से पर पश्तो बोली जाती है। पश्तून ज़्यादातर पाकिस्तानी बॉर्डर्स के साथ बसते हैं। अफगानिस्तान के ज़्यादातर लोग उर्दू बोलना और समझना जानते हैं। तलीम की शरह 38% है। ज़्यादातर लोग अपनी ज़ुबान बोलना जानते हैं, मगर लिखना और पढ़ना नहीं जानते। दर्री और पश्तो दोनों ज़ुबानें कौमी ज़ुबानों के तौर पर इस्तेमाल होती हैं। अफगानिस्तान में सरकारी मज़हब इस्लाम है और 99% लोग इस्लाम के मानने वाले हैं। अफगानिस्तान में हिंदू और सिख भी रहते हैं, जिनकी तादाद 70,000 से ज़्यादा है।
بدھا کے دو بڑے مجسمے اس ملک میں موجود تھے، طالبان دور میں دونوں کو گرا دیا گیا تھا۔ افغانستان کی سب سے بڑی سرحد پاکستان سے لگتی ہے، اس سرحد کی لمبائی 2640 کلومیٹر ہے۔ افغانستان میں شادی کے لیے 18 سال لڑکے کی عمر اور 16 سال لڑکی کی عمر کا ہونا بہت ضروری ہے۔ افغانستان میں کرکٹ اور فٹ بال بہت زیادہ کھیلی جاتی ہے۔ کابلی پلاؤ قومی ڈش کے طور پر جانی جاتی ہے۔ کنداری انار بہت فیمس ہے دنیا میں، لیکن قومی پھل آڑو ہے۔ افغانی سنوبر قومی درخت ہے، گل لالا قومی پھول ہے، برفانی چیتا قومی جانور ہے۔ اب افغانستان کی تاریخ کی بات کرتے ہیں۔ افغانستان ایسا ملک رہا ہے، اس ملک پر ایرانیوں، یونانیوں، عربوں، ترکوں، منگولوں اور برطانیہ سامراج روسیوں کا قبضہ رہا ہے، اور یہ لوگ افغانستان پر اپنی حکومت کرتے رہے۔ آج بھی اس ملک پر امریکی مسلط ہیں۔ افغانستان میں زراعت کافی ہزار سالوں سے ہے، اور ذریعہ معاش بھی افغانستان کا یہی تھا۔ ایک تاریخ کے مطابق یہاں 2000 سال قبل آرائیوں نے اپنے قدم جمائے تھے، لیکن فارسیوں نے انہیں یہاں پر قدم جمانے نہیں دیے اور اس علاقے کو اپنے قبضے میں لے لیا تھا۔ اس کے بعد سکندر اعظم نے اس علاقے پر قبضہ کیا، اور کچھ عرصے تک یہ علاقہ سکندر اعظم کے قبضے میں رہا۔ سکندر اعظم کے بعد یہ علاقہ وسطی ایشیا میں رہنے والے ایک قبیلے ہنو کے قبضے میں چلا گیا۔ ہنو قبائل سے منگول اور منگولوں سے ساسانیوں کے پاس چلا گیا، اور ساسانیوں کے قبضے کے بعد یہ علاقہ فارسیوں کے پاس چلا گیا۔ 642 میں اس علاقے پر مسلم حکمرانی تھی۔ 998 میں رانی خراسان قبائل سے یہ علاقہ محمود غزنوی نے چھین لیا۔ غزنوی سے غوریوں اور غوریوں سے منگولوں کے پاس، یعنی کہ چنگیز خان کے پاس چلا گیا۔ چنگیز خان نے ہرات، غزنی اور بلک شہر مکمل تباہ کر کے رکھ دیے۔ اس کے بعد 14ویں صدی میں امیر تیمور یہاں آیا، اس نے منگولوں کو یہاں سے نکالا اور یہاں 37 سال حکومت کی۔ چین سے جورجیا تک امیر تیمور کی حکومت تھی۔ امیر تیمور کی اولاد میں سے بابر نے اقتدار سنبھالا، اور بابر نے کابل کو اپنا دارالحکومت بنایا۔ امیر تیمور کے جانشینوں سے یہ علاقے تقسیم ہوتے گئے۔ 16ویں صدی سے 18ویں صدی میں شمالی علاقوں پر ازبک لوگوں کا کنٹرول تھا، مغربی علاقوں پر مغوی خاندان کا کنٹرول تھا، مشرقی علاقوں پر مغل اور پشتونوں کا قبضہ ہو گیا تھا۔ پشتونوں نے 1709 میں ویس خان ہوتک کی قیادت میں ایک جنگ لڑی۔ اس 10 سال کی جنگ میں پشتونوں نے ایران کے اصفہان تک قبضہ کر لیا تھا۔ 1738 تک کندھار اور غزنی نادر شاہ کے قبضے میں چلے گئے تھے، اور یہ وہ چپکلش تھی فارسی بولنے والے اور پشتونوں میں جو آج تک بھی ہے۔ 1747 میں نادر شاہ کا قتل ہوا، یہ وہ وقت تھا ایک لویا جرگے نے احمد شاہ درانی یعنی کہ احمد شاہ عبدالی کو اپنا سربراہ چن لیا تھا۔ یہ وہ لیڈر ہیں جو افغانستان کے بانی سمجھے جاتے ہیں۔ درانی سلطنت میں پاکستان، انڈیا، ایران کے کچھ علاقے شامل تھے۔ 1761 میں پانی پت کی جنگ ہوئی، اس جنگ میں احمد شاہ عبدالی نے مرٹوں کو شکست سے دوچار کیا تھا۔ اس کے بعد زہر شاہ کے دور میں پاکستان مرز وجود میں آیا، اور افغانستان وہ واحد ملک تھا جس نے پاکستان کو قبول نہیں کیا۔ سردار داؤد سے زبردستی 1963 کو استعفیٰ لیا گیا، اور 10 سال کے بعد سردار داؤد کی حما پر رشیا نے اس ملک پر حملہ کر دیا۔ 1979 سے 1989 تک رشیا اس ملک پر قابض رہا۔ 1989 سے 1994 تک شدید خانہ جنگی رہی۔ 1996 سے 2001 تک پہلی بار افغانستان کی تاریخ میں امن قائم ہوا، ملا عمر کے دور میں، جن کو آج کل طالبان کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ وہ 5 سالہ دور تھا، افیم کی کاشت 0%، قتل عام جو پہلے ہوا کرتا تھا 5 سالوں میں نہ ہونے کے برابر تھا۔ اسلحہ جو افغانستان میں بہت زیادہ فیمس ہے، کسی کے گھر میں اسلحہ نہیں تھا، چوری 0%، مگر دنیا کو افغانستان کا امن پسند نہیں آیا، اور ایک بار پھر سازش کی افغانستان کو تباہ کرنے کی، مگر پھر بھی دنیا ناکام رہی۔ 20 سالوں میں افغانستان میں جو کچھ حاصل کیا گیا وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے جو لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں
और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपको बहुत जल्द पहुंच सके। कल एक नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।